बलूचों के 14-14 साल से आपने बेटे गुमा दिए हैं, उनको कुछ पता नहीं है वो जिंदा हैं मरे हैं, माएँ उनकी इंतजार में आए, खानदान हमारे साथ बैठी है। गुलाम फारूक, उसकी माँ मर गई है, उसकी खाला उसकी जद्दोजहद आगे बढ़ा रही है, उसकी बेटी जो है ना आंखों से माजूर है, और उसी गुलाम फारूक का जो बेटा है, ये बात नोट कर ले, उस गुलाम फारूक के बेटे को आपने अडियाला जेल में कैद रखा है। जो कैद लोग हैं उनमें ज्यादातर लापता अफराद के लवाकिम भी है। सोहेल जो है ना, उसको बलसान यूनिवर्सिटी से उठाया गया, इन कैमरा उठाया गया, उसका भाई फ़हीम जो है ना अडियाला जेल में बंद है। उसको यहाँ होना चाहिए, तो वो अपने बेटे भाई की रिहाई के लिए आया था, वो आपकी जेलों में बंद होने के लिए नहीं आया था। हमने एक बार लाठी खाई है, हम एक बार तमा जेल गए हैं। 5 आगे जनवरी में मेरी पेशी है, और मैं फिर से भी पेशी देने के लिए तैयार हूँ। मुझे कोई मसला नहीं है, लेकिन जब भी मैं पेशी में जाऊंगी, मैं उस जज से ज़रूर पूछूंगी कि क्या वो इतना इख्तियार रखता है कि जितने लापता अफराद के केसेस उससे उससे मुंसलिक ऐसे कोर्ट्स में, क्या वो उनको हल करने का इख्तियार रखता है। तो फिर मैं भी उसके सामने डकैती का, अगर मुझ पर इन्होंने जो इतना बड़ा चार्ज लगाया हुआ है, उस चार्ज को भी मैं संभालने के लिए तैयार हूँ। मैं अपना दिफा खुद करूँगी, लेकिन दिफा करने से पहले मैं जज साहब से ज़रूर पूछूंगी कि वो 160 स्टूडेंट्स जो है ना वो अभी तक गिरफ्तार है, और उनमें से 34 स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका हमें कुछ भी पता नहीं है कि वो कहाँ हैं, इनकी वेयर अबाउट्स अननोन है। तो हमें उनके बारे में तशवीश है कि कल को उनको भी अबडक्ट किया जाएगा, लेकिन आईजी साहब बोल रहे हैं कि नहीं, हम उनको लेकर आएंगे, वो जो है ना गिरफ्तार है, क्योंकि हमारा उनसे कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है। वो किसी भी जेल में नहीं है, उनको किसी भी अदालत में पेश नहीं किया गया है। तो हमारे धरने में आज हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी इसीलिए की थी कि जितने लोग यहाँ से गिरफ्तार हुए हों उन सबको जो है ना रिहा किया जाए, लेकिन वो अक्सर तौर पर मानने से इनकारी है। जैसे कि उन्होंने वहाँ पे मुज़ाकराती टीम के साथ ये बोला, कोर्ट जाकर ये बयान दिया कि हमने किसी औरत को जो है ना जेल में नहीं डाला है, लेकिन ये मीडिया के सामने आया, सबके सामने आया कि तकरीबन जो है ना 60 के करीब औरतें और बच्चे पुलिस स्टेशन में थे, वुमेन पुलिस स्टेशन में हमारे पास फुटेज है। तो मैं उन सबसे यही कहना चाहती हूँ कि अब ये मीडिया का दौर है, प्लीज़ अपनी जगह सही ना करवाए। और ये बलूचिस्तान नहीं है जहाँ आप लोगों को मारते हैं, फेंकते हैं, और फिर उसके बाद जो है ना झूठ बोल देते हैं कि ये दहशतगर्द थे। ये आपके शहर के इक़्तिदार में हम लोग आए हैं, और पूरी दुनिया ने ये देखा है, पूरे बलूचिस्तान ने ये देखा है, पूरी दुनिया इस पर रिपोर्टिंग कर रही है। तो थोड़ा संजीदगी का मुज़ाहरा करें। हम जानते हैं कि इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन के पास हमारे मुतालबात का कोई हल नहीं है। इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन जो है ना हमारे मेन मुतालबात को हल नहीं कर सकते, जिसमें एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स हो या लापता अफराद की रिहाई हो। तो वो जो कन्फ्रंटेशन उन्होंने हमारे साथ की थी उसको ख़त्म किया जाए। और आज हमने एक पीस वाक का एहतमाम किया था, रात को हमने कॉल दी थी, तो हम मुतवातर तौर पर 10 से लेकर 2 बजे तक इंतज़ामिया से यही बोलते रहे कि हमें अलाउ किया जाए। हम चौक से होकर आते हैं वापस, एक ही रोड हम वो करेंगे पीस वाक के लिए। तो उन्होंने हमें कहा कि हम आपको इजाज़त नहीं देंगे, अलाउ नहीं करेंगे। सबसे पहले कहा कि हम कॉल वगैरह करते हैं, लेकिन फिर भी हमने उनकी इस बात को भी हमने ताउन किया। हम पहले से कह चुके हैं, हम पीसफुली तौर पर जो है ना प्रोटेस्ट करने आए हैं यहाँ पे, हम यहाँ बैठने आए हैं। और इस्लामाबाद के जितने मीडिया हैं, आप आईजी से हमने सवाल किया है कि इंतजामिया जो है ना वाशरूम वगैरह लाइट्स वगैरह ये हमारी माएँ बहनें आई हुई हैं, उन्होंने कहा ये सब इंतजाम हम कर रहे हैं। आप आपसे उनकी कोई बात हुई है इस जी हवाले से? नहीं, देखिए यहाँ पे हम कोई ये सियासी पार्टी का धरना नहीं है। यहाँ पे हम लोग जो है ना किसी सियासी एजेंडे के साथ नहीं आए हैं। उन्होंने जब हमसे कहा खाने वगैरह का, हमने ये कहा कि आपकी मेहरबानी होगी, हम अपना इंतज़ाम खुद कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम लोग जितने लोग हैं यहाँ पे किसी के लिए लंगर नहीं बट रहा है। जो सिर्फ लॉन्ग मार्च से आए हुए लोग हैं उनको हम जितना वक्त का खाना है हम खुद देंगे, अपनी आग का खुद इंतज़ाम करेंगे। और हम एडमिनिस्ट्रेशन से ऐसी कोई भी चीज़ डिमांड करते भी नहीं है। हमारा डिमांड पीसफुल सा है कि हमारे प्यारों को रिहा किया जाए। अगर इस्लामाबाद हमारे लिए कुछ कर सकता है, इस्लामाबाद में कोई भी फ़र्द हमारे लिए कुछ कर सकता है, वो हमारी मूवमेंट का साथ दे, और इस मूवमेंट को किसी भी चीज़ के साथ लिंक नहीं करे। और एडमिनिस्ट्रेशन हो जो भी हो, हम उनसे भी यही गुजारिश करते हैं कि अगर आप हमें फैसिलिटेट करना चाहते हैं तो हमारे रास्ते में रोड़े ना अटकाएं। और अच्छा, इसी जेल में बताइएगा मैडम, जो आपके लोग हिरासत में हैं उनके साथ सलूक कैसे किया जा रहा है, और आप लोग आपको भी जो अरेस्ट किया गया तो कैसा बर्ताव किया गया था? देखिए, हमारे तो 14 ऐसे लोग हैं जिन जो पीएचडी के स्कॉलर्स भी हैं, कायद आज़म में पढ़ते भी हैं, उनका हमें कुछ भी नहीं पता है कि वो कहाँ हैं, और ना हमें कांटेक्ट मिल रहा है उनका, ना वो किस जेल में है, हमें पता ही नहीं है। वो फोर्सली डिसअपेयर्ड है, और बार बार आजी साहब बोलते हैं कि नहीं है, तो मैं उनको बोलती हूँ कि वो बताएं किस जेल में है वो, हमें तो इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं ना। मैं उनसे पूछ रही हूँ वो किस जेल में। जब आप किसी को हिरासत में लेते हैं, अगर आपने एफआईआर, उनका एफआईआर पहले हमें दिखाया जाए, किस एफआईआर के बेसिस पे उनको उठाकर लेकर गए। ज़हीर बलोच की वीडियो मौजूद है, तो उसको पुलिस जो है ना उठाकर ले जा रही है, ठीक है। अब तकरीबन तीन दिन गुजर चुके हैं, उसका कोई अता पता नहीं है वो बंदा कहाँ है, किस जेल में। अडियाला जेल में अगर आपने रखा है तो जेल में क्या मुलाकात की वो नहीं देंगे किसी को।
اور دوسری سب سے مین ڈیمانڈ ہے کہ جو جیل سے ہمیں فوٹیجز آئے ہیں سارے لوگوں کو ایک ساتھ ٹھنڈے کمرے میں بٹھایا گیا ہے، نہ ان کو کھانے کے لیے کچھ دیا جا رہا ہے، ان کے سارے موبائل فون ضبط کیے گئے ہیں. جو دھرنا ہم نے کیا تھا ان میں ہماری ساری چیزوں کو انہوں نے نالوں میں گٹروں میں پھینکا. اس کے بعد جو کیمرہ تھے ہمارے ساتھیوں کے وہ سب بھی غائب ہو گئے، لوگوں کے موبائل فون چپلے وہ ساری غائب ہو گئی نا. تو ابھی آئی جی صاحب جو کھانے کی آپ کو آفر کر رہے تھے تو آپ یہ سارے مسائل ان کو کہیں کہ یہ مسئلے جو آپ بتا رہی ہیں تو ان کے اوپر انہوں نے کیا رسپانس کیا؟ دیکھیے ہم آئی جی صاحب سے ہمیں پتہ ہے کہ ہم آئی جی صاحب سے کھانا نہیں مانگنے آئے ہیں، ٹھیک ہے نا. آئی جی صاحب اگر کچھ کر سکتے ہیں تو یہ ہمارے جو لوگ اسٹوڈنٹس جو انہوں نے جو ہے نا گرفتار کیے ہیں وہ رہا کر دے، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا جو جن کے ویئر اباؤٹس معلوم نہیں ان سب کو رہا کر دے. ہمیں آئی جی صاحب سے اور کسی تعاون کی اچھا ضرورت ماری نہیں. چاپا ایک اور بتائیے گا، ایک آخری بتا دیں. تو آپ کو کتنا ٹائم دیا گیا کہ ان کو کتنے ٹائم کے اندر رہا کیا جائے گا؟ جب ہم نے 3 دن کا الٹیمیٹم دیا ہے ایڈمنسٹریشن کو. ہم پیسفلی یہاں بیٹھیں گے، لیکن 3 دن کے بعد اگر 3 دن کے اندر جو ہے نا ہمارے ڈیمانڈس پورے نہیں کیے گئے اور جتنے بھی یہاں اسلام آباد میں اسٹوڈنٹس ہیں سب کو رہا نہیں کیا گیا، اینڈ ایم لٹرلی سینگ کہ ان کو رہا نہیں کیا گیا کیونکہ ان پر بنے ہوئے ایف آئی آر سارے بوگاس ایف آئی آر سے، ٹھیک ہے. اور جس طرح ان لوگوں پر واٹر کینن سے فائر کیا گیا، ان کو مارا گیا، ان پر تشدد کیا گیا، تو ایف آئی آر ہی جھوٹے، ان کو رہا کرنا چاہیے. اور اگر وہ رہا نہیں کریں گے تو اس کے بعد بلوچ ایگزیکٹو کمیٹی جو ہے نا اپنی آئندہ خلاء عمل پریس کانفرنس کو شروع کرے گی. اور ہم پھر بھی بول رہے ہیں اس کی ذمہ دار انتظامیہ ہوگی. ہم نے ایک بار لاٹھی کھائی ہے، ہم ایک بار تمہ جیل گئے ہیں. 5 آگے جنوری میں میری پیشی ہے اور میں پھر سے بھی پیشی دینے کے لیے تیار ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جب بھی میں پیشی میں جاؤں گی میں اس جج سے ضرور پوچھوں گی کہ کیا وہ اتنا اختیار رکھتا ہے کہ جتنے لاپتہ افراد کے کیسز اس سے منسلک ایسے کورٹس میں کیا وہ ان کو حل کرنے کا اختیار رکھتا ہے. تو پھر میں بھی اس کے سامنے ڈکیتی کا اگر مجھ پر انہوں نے جو اتنا بڑا چارج لگایا ہوا ہے اس چارج کو بھی میں سنبھالنے کے لیے تیار ہوں. میں اپنا دفاع خود کروں گی، لیکن دفاع کرنے سے پہلے میں جج صاحب سے ضرور پوچھوں گی کہ وہ کیا ان کی اختیار دار کیا ہے، وہ کتنا اختیار اچھا رکھتے ہیں. مارنگ یہ آخری یہ بتائیے گا، آخری بتا دیں کہ یہ جو باڑے لگا کر انہوں نے آپ کا لیے ایک احاطہ بنا دیا کہ یہاں سے آپ باہر نہیں جا سکتی، آپ جب بلوچستان سے نکلے تھے تو جو ٹارگٹ تھا آپ وہ کیا آپ اچیو کر پائیں گے؟ کیونکہ آپ کے لوگ تو یہاں آ کے اریسٹ ہوئے، تو آخری ڈیڈ لائن آپ لوگوں کی کیا ہے، ٹارگٹ کیا ہے؟ دیکھیں ہم جس چیز کے لیے نکلے تھے ہم نے زیادہ تر اچیو کر لیا ہے. ہم بلوچستان کا پیغام بلوچستان کے گھر گھر لے کر جانا چاہتے تھے. ہم بلوچستان میں جو نسل کشی ہو رہی ہے، جو لاپتہ افراد کا اتنا سنگین مسئلہ ہے جس کو مجھے افسوس ہوتا ہے کہ جس کو ہر وزارت میں آ کر صرف کیش کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے اور جس کو انسرجنسی کے ساتھ جوڑا گیا ہے. اتنا سنگین مسئلہ ہے، اس پر کسی نے بات نہیں کی. ہم اس سنگین مسئلے کو لے کر آئے تھے، ہم اس سنگین مسئلے کو بتانے آئے تھے کہ اتنا بڑا سنگین مسئلہ ہے. یہاں پہ اسلام آباد میں کسی کا کتا گم ہو جاتا ہے تو اس پر ہیڈ لائنز بنتی ہے. بلوچوں کے 14 سال سے آپ نے بیٹے گما دیے ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں ہے وہ زندہ ہیں مرے ہیں، مائیں ان کی انتظار میں آئے، خاندان ہمارے ساتھ بیٹھی ہے. غلام فاروق اس کی ماں مر گئی ہے، اس کی خالہ اس کی جدوجہد آگے بڑھا رہی ہے، اس کی بیٹی جو ہے نا آنکھوں سے معذور ہے. اور اسی غلام فاروق کا جو بیٹا ہے، یہ بات نوٹ کر لے، اس غلام فاروق کے بیٹے کو آپ نے اڈیالہ جیل میں قید رکھا ہے. جو قید لوگ ہیں ان میں زیادہ تر لاپتہ افراد کے لواحقین بھی ہے. سہیل جو ہے نا اس کو بلسان یونیورسٹی سے اٹھایا گیا، ان کیمرہ اٹھایا گیا. اس کا بھائی فہیم جو ہے نا اڈیالہ جیل میں بند ہے. اس کو یہاں ہونا چاہیے تھا، وہ اپنے بھائی کی رہائی کے لیے آیا تھا، وہ آپ کی جیلوں میں بند ہونے کے لیے نہیں آیا تھا. اور پھر بولتے ہیں کہ ہم ان کو رہا کریں گے. پکڑا ہی کیوں ان کو؟ دیکھیے پھر ہم دیکھیں گے اپنے پریس کانفرنس کے تھرو، پھر ہم یہاں نہیں بیٹھیں گے. جو پیسفل ہم نے پروٹیسٹ کیا تھا پھر ہم آگے موو کریں گے. تو اسٹیٹ ہمارے اوپر جو بھی فورس یوز کرے گی اس کی ذمہ دار اسٹیٹ کی ہے. ہم بار بار کہہ رہے ہیں، پیسفلی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا سٹ اینڈ پروٹیسٹ جو ہے نا یہاں پیسفلی تھا. ہم پہلے بھی پیسفل بیٹھنے کے لیے آئے تھے، لیکن ایک ہنگامی صورتحال اختیار کی گئی صرف اور صرف اس موومنٹ کو ختم کرنے کے لیے. 300 سے زیادہ لوگوں کو، بچوں کو جو ہے نا انہوں نے گرفتار کیا. تو وہ گرفتاری تو سب سے پہلے تو میں ان کو یہ بولتی ہوں، سب سے پہلے اپنے اس ایکٹ پر شرمندہ ہو. سب سے پہلے جو ہے نا تسلیم کرے اس عوام کے سامنے آپ نے غلط کیا، آپ نے رد کیا، آپ نے جو ہے نا بچوں کو، عورتوں کو جو ہے نا مار کر غلط کیا. اس کے بعد اس چیز کی جسٹیفیکیشن نہیں ہے جو آپ نے کی.